अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवन आइज। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नोवेल को। इस नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। मेहंदी की खुशबू से सांसों पे छा जाए, आजा मन हम आए तुझको लेने, नजराना दिल दे ले, हम तेरे हो जाएंगे यही है लगन। नीचे से आती गाने शोर और कहकहों की आवाज़ से खुद को महफूज करने रखने के लिए ज़रहान अफंदी ने गुस्से और बेबसी की इंतहाओं को छूते हुए अपने कमरे की खिड़की इस ज़ोरदार तरीके से बंद की कि एक लम्हे को कमरे की हर शय अपनी जगह पर लर्ज़ कर रह गई। मगर शायद ये कमरा और उसमें मौजूद हर चीज़ अपने नमकीन की तंदी की आदी थी, तब ही तो अब तक अपनी अपनी जगह पर कायम रखी थी। ज़रहान अफीदी रॉकिंग चेयर पर बैठा सामने कहीं दूर खलाओं में घूर रहा था। हेज़ल ब्राउन आँखों के लाल डोरे, सख्ती से भौंपे लब और तनी हुई रगें उसके ज़ब्त का गवाह थी। हालाँकि ज़ब्त और सब्र दो ऐसी ख़ुसूसियात थी जो उसकी शख्सियत का ख़ासा हरगिज़ ना थी। वही लोगों में से था जो ज़ब्त और सब्र करने वालों को बुज़दिल गरा दानते थे हैं, लेकिन ये बात जो उसने कुछ अपनी ज़ात की ज़ाम और कुछ बेख़बरी के हाथों ज़िंदगी से अब के खाई थी। उसने ज़रहान अफंदी को ये सच्चाई बहुत अच्छे तरीके से बावर करवा दी थी कि चाहे वो जो भी हो, मगर ज़ब्त और सब्र करने वाले कम से कम बुज़दिल नहीं होते, क्योंकि ज़ब्त और सब्र करने वालों के लिए बहुत बड़ा जिगरा और चट्टानों जैसा हौसला दरकार होता है। हसन अफंदी ने आज से 26 साल कबल अपनी कज़न सायरा से इस वक्त दूसरी शादी की, जब एक कार एक्सीडेंट में उनकी चहेती बीवी उन्हें और उनके एक साला बेटे सनान को अचानक तनहा छोड़ गई थी। आरफा बेगम की अचानक मौत, नन्हे से बच्चे और बिजनेस की जिम्मेदारियों ने हकीकतन उन्हें बौखला कर रख दिया था। घर अलग, नौकरों के रहमो करम पर आ पड़ा था। जिंदगी उनके लिए इतनी मुश्किल हरगिज ना थी हो जाती अगर उनके अपने माँ बाप जिंदा होते या कोई बहन भाई ही होता। दूसरी तरफ आफ़ा बेगम भी अपने वालदैन की इकलौती औलाद थी और उनकी वालदा जो कि पहली ही हार्ट पेशेंट थी, बेटी की यूं अचानक और जवां साल मौत से निढाल होकर बिल्कुल ही बिस्तर की होकर रह गई थी। ऐसे में हसन साहब की मामू ने उन्हें अक़द इंसानी का मशवरा दिया और साथ ही उनकी खालाजाद बहन सायरा का हवाला भी। तो उन्होंने कुछ ज़्यादा पुश और पेश से काम ना लिया और यूं सायरा बेगम अपनी तमाम फितरी अच्छाइयों और रहमदिली के साथ हुस्न वाला में बेगम हसन की हैसियत से आ गई। और आते ही उसने उस हुस्न तरीके से सना समेत पूरे हसन वाले की जिम्मेदारी निभाई गई। हुसन साहब अब दिल की गहराइयों से उनकी अच्छाइयों और मोतरफ़ हो गए। उनकी इन नेकियों का सिला अल्लाह ताला ने भी बहुत जल्द उनको ज़रहान की सूरत में दे दिया। ज़रहान की पैदाइश के बाद हुसन साहब के दिल में ये ख़्याल ज़रूर आया कि कहीं सायरा बेगम अपनी औलाद पाकर सनान के साथ कोई ज़्यादती ना कर जाए, मगर हसन साहब के ऐसे तमाम ख़्यालात इस वक्त धुआं हो बनकर उड़ गए जब सायरा बेगम ने सनान को ज़रहान की तमाम तर मसरूफियात के बावजूद पहले से भी बढ़कर प्यार और तवज्जो दी कि वो अब स्कूल जाने के लायक होने वाला था और सीखने की उम्र से गुजर रहा था। वक़्त का काम है गुजरना, सो वक़्त हर पर लगा कड़ा आ रहा था। हसन साहब अपने दो बेटों और सायरा जैसी अच्छी और नेक सीरत बीवी के साथ हर लिहाज से एक आइडियल ज़िंदगी गुजार रहे थे। सब कुछ ठीक था, मगर जो वक़्त गुजरता गया और दोनों बच्चे बड़े होते गए, सायरा बेगम और फिर हसन साहब ये बात महसूस किए बिना न रह सके कि दोनों बेटों में आपस में वो दफ़्तगी और प्यार और मोहब्बत मफकूद है जो कि आम तौर पे भाइयों में पाया जाता है। बज़ाहिर उनके रवैये एक दूसरे के साथ नॉर्मल ही थे और कोई ऐसी काबिल गिफ्ट बात भी ना थी कि जिस पे उन्हें टोका जाए, मगर एक अनदेखी खलेज बहरहाल उन दोनों के दरमियान मौजूद थी और जिसे अब उनके वालिदैन भी महसूस करने लगते। सायरा बेगम ये सोच कर परेशान रहने लगी कि उनसे कहाँ कोताही हो गई कि जैसे जिसके नतीजे में उनके दोनों बच्चे एक दूसरे से दूर हो गए हैं। उनकी परेशानी उनकी परेशानी को समझते हुए हसन साहब ने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की। उन दिनों अब कम उम्र हैं जो वो अब अभी दोनों कम उम्र हैं। जो बड़े और समझदार होंगे खुद ही एक दूसरे के करीब आ जाएंगे और फिर भला नाखून से भी गोश्त जुदा हुआ है। बच्चों को अभी हसन साहब वक्तन समझाते रहते, मगर सायरा बेगम माँ थी और अपने बच्चों को ज़्यादा बेहतर समझती थी। वो ये जान गई थी कि उनके और हसन की तमाम तर कोशिशों के बावजूद उनके दोनों बेटों नदी के दो किनारों की तरह बनते जा रहे हैं जो हमेशा साथ साथ तो चलते हैं मगर कभी मिल नहीं पाते। जिद
जी तो यंग मैन, आपने ऑफिस कब ज्वाइन करना है? हसन ने अखबार रखते हुए नाश्ता करते सनान से दरियाफ्त किया। प्लीज़ पापा, आप हैं ना, मैं अभी इतनी जल्दी बिजनेस के ज़मीलों में नहीं पढ़ना चाहता। सनान ब्रेड पे मक्खन लगाता हुआ लापरवाही से गोया हुआ। और मैं जो एक अरसे से इन ज़मीलों का अकेले ही हैंडल कर रहा हूँ, उसके बारे में क्या ख्याल है बरखुरदास? हसन साहब ने मुस्कुराते हुए दोबारा सवाल किया तो सनान लाडले बोले, पापा आप तो पापा दी ग्रेट है ना, भला आपका और मेरा क्या मुकाबला? माई सन आप ये बटर सिर्फ़ ब्रेड पर ही लगाएँ तो अच्छा है, और रहा ऑफ़िस का सवाल, तो कल सुबह आप मुझे अच्छे बच्चों की तरह रेडी ही नज़र आएँ। मगर पापा, नो अगर मगर। हसन साहब ने नाश्ता करते हुए बात ख़त्म की तो सायरा बेगम चाय में चीनी मिलाते हुए बोलीं, बेटा अब जबकि तुम्हारी एमबीए मुकम्मल हो चुके हैं और आजकल में तुम बिल्कुल फ़ारिग ही थे भी हो, तो फिर अपने बाबा के जॉइन करने में क्या हर्ज है? जबकि जल्द या देर तुमको यही करना है, वो सब ठीक है मामा, मगर मैं चाह रहा था कि बिजनेस से रिलेटेड चंद एक कोर्सेज पहले कर लूँ। सनान ने कभी संजीदगी से जवाब दिया तो हसन साहब चाय का कप नीचे रखते हुए बोले, बेटा मेरे ख्याल में तो पहले एम ए इकनॉमिक्स और अब एम बी ए इज़ मोर देन इनफ फॉर यू। और सच तो ये है कि नाउ आई रियली नीड योर हेल्प। मैं अब अकेले इतना बड़ा बिजनेस नहीं संभालते संभालते थकने लगा हूँ। ओके पापा, अगर यही आपकी ख्वाहिश है तो एमबीए ओके पापा, अगर आपकी यही ख्वाहिश है तो आई एम विद यू। सनान टेबल से उठते हुए बोला तो सायरा बेगम उसे डाइनिंग रूम से निकलते देखकर हसन साहब से गोया हुई। हसन, अब ज़रा अब जरहान को भी कुछ समझाएं। उसे क्या समझाऊं भाई, वो तो अभी पढ़ा है, पढ़ तो रहा है, मगर क्या आपने ये बात नोट की है कि उसकी रूटीन क्या बनती जा रही है? मजाल है जो यूनिवर्सिटी से वापस आकर एक मिनट भी वो लड़का घर मजाल है जो मजाल है जो यूनिवर्सिटी से वापस आकर एक मिनट भी वो लड़का घर पे टिके। जब पूछो तो दोस्त के साथ जा रहा हूँ, दोस्तों से फुर्सत मिलती है तो जिम खाना में जा बसते हैं साहबजादे, वहाँ से वापसी होती है तो वो होते हैं और उनका कमरा है। मुझे समझ नहीं आई कि उस लड़के को किसे और कैसे और किस जुबान में समझाऊँ। मैं उसकी वजह से हकीकतन बहुत परेशान हूँ। तुम फिक्र मत करो, मैं आज रात ही उसकी क्लास लेता हूँ। हसन साहब नैपकिन से मुंह साफ करते हुए बोले तो सायरा बेगम में गहरी सांस लेकर अपनी ठंडी होती चाय की तरफ मतवजा होंगी। हेलो हेलो एवरीबॉडी। संदे मोबाइल की और किचन की टेबल पर रखते हुए उन चारों को कैंटीन में ज्वाइन किया तो जरहान ने उसे घूरते हुए पूछा, कहाँ गायब थे सुबह से? डिपार्टमेंट जाना, उसने उसने असद ने खुश शौकी से जवाब दिया तो वो चिढ़ते हुए कहने लगा, डोंट टेल मी कि तुम सुबह से उस फरहीन के पीछे इंग्लिश डिपार्टमेंट में ख्वार हो रहे हो। सिर्फ ख्वार नहीं बल्कि जलीलो खफार हो रहे थे, क्योंकि वो मैडम अभी तक उन्हें देखकर मुंह बनाती और आंखें घुमाती हैं, पास से गुजर जाती हैं। हसनैन ने हंसते हुए दरमियान में टकरा लगाया। "उम, तो असद उसे घूरने लगा। हद है यार, तुमने एक आम सी लड़की के पीछे फिर कर उसका दिमाग इतना ख़राब कर दिया कि वो खुद को प्रिंस ऑफ वेल्स समझने लगी है, जबकि एक मर्द होते हुए तुम्हें ये बात अभी तक अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि लड़कियों को पूरी कौम बिल्कुल अमेरिका की तरह बिहेव करती है। ज़रहान ने अभी असद की हालत का मज़ा लेते हुए आखिर में तंज़ा लहजा इख्तियार किया। मतलब ये कि जो उनके पीछे ख्वार होते हैं उनको अमेरिका की तरह नो लिफ्ट का बोर्ड दिखाती हुए मज़ीद सर पे चढ़ जाती हैं, जबकि वो जो उनको लिफ्ट नहीं देता और उनसे यूं दूर भागता है जैसे कोई वबाल जान से भागता है, तो ये बड़े ज़ोर शोर से से और बड़ी खुशी से उसका पीछा ले लेती हैं। ज़रहान ने किसी माहिर साइकियाट्रिस्ट की तरह लड़कियों की साइकी का तजिया किया तो एक ज़बरदस्त कहकहा पड़ा। हाँ, मगर ऐसा तभी होता है जब मुकाबला तुम्हारी तरह शानदार बंदा हो। अली ने हंसी पर काबू पाते हुए उसके सरापे को रश्क भरी नज़रों निगाहों से देखा तो हादी उसकी तायद में बोला, बिल्कुल सही कहा भाई। जब सुबह सामने खड़ा बंदा 6 फीट का कद, गोरी रंगत, घने खूबसूरत बाल, खड़ी नाक, खूबसूरत हेज़ल ब्राउन आंखें और शानदार मजबूत जिस्म का मालिक होगा तो लड़कियों का तो खुद ही दीवाना वार भागेंगी ना। लेकिन अगर मेरे सामने खड़ा बंदा असद शाह जैसा होगा तो भाई लड़कियों को तो ख्वाह मख्वाह ही रिवर्स गेयर लगाना पड़ेगा। अगर आखिर मैंने उसने एक बार फिर अच्छे खासे हैंडसम असद को गीता तो उसने अभी हादी के करीब होने का फ़ायदा उठाते हुए उससे हाथ जो जो उसके साथ एक हाथ जोड़ दिया।
बकवास बंद करो। मैंने सोचा था कि तुम सबको जाते ही एक भड़कती हुई खबर सुनाऊँगा, मगर अब तुम सब खबीसों की तरह खबीसों की खबास्तें देखकर मैंने अपना इरादा बदल दिया है। असद टाँगें फैलाते हुए कड़क दिखाई। हाँ भाई, अब शुरू हो जाओ। उसकी कुर्सी सँभालते हुए हसनैन ने बेकरारी से बोला, तो उसने भी मज़ीद तंग करने का इरादा तर्क करते हुए बात शुरू की। किस्सा कुछ यूँ है कि हमारे पिछले 3 दिन के गैर हाज़िरी के दौरान क्लास में एक ऐसे हसीन चेहरे की आमद हुई है जिसे देख के किसी परी का गुमान होता है। यूँ लगता है जैसे कोई हूर, बस ओए ब्रेक लगा यार। असद, तेरी बताई हूर और परियां हम सब ने देख रखी हैं। फरहीन साहिबा भी उनमें से एक ही परी है, लिहाजा प्लीज़ तो ऐसी बोरिंग परियां और हूरें अपने पास ही रख। अली ने चिढ़कर बात काटते हुए उसकी हर दूसरी लड़की पर फिदा हो जाने की वाली आदत जताई तो वो तड़प उठा। ज़्यादा फजूल बातें कहने की ज़रूरत नहीं है, और अगर मेरी बात ये पे यकीन नहीं आ रहा तो जाकर खुद देखो। आओ क्लास में, वैसे भी सुबह से क्लासेस बंक किए जा रहे हो, जाके कुछ पढ़ो लिखो मरो। और तुमने ऐसे कहाँ देखा? जरहान ने दोनों की फजूल गोई से पे ध्यान दिए बगैर सवाल किया, तो उसद ने भी अब बात आगे बढ़ाते हुए कहने लगे, यार सुबह ये देखने के लिए आया तुम लोग क्लास में नहीं गए हो या नहीं। मैं जो ही क्लास में पहुंचा तो देखा कि एक हसीना माँ जबीन रानिया के साथ बैठी किताब खोले कुछ समझ में मसरूफ़ है। पूछने से पता चला कि उन्हें अपनी ही क्लास में 2 दिन पहले पेशावर यूनिवर्सिटी से माइग्रेट होकर आई हैं। बस फिर क्या था, मैं सब कुछ भूल गया और सिर्फ उसको देखने की खातिर पहले 2 पीरियड भी अटेंड किए। तीसरे पीरियड को अटेंड करने के नाम मुझे में हिम्मत थी और ना दिमाग में ताकत। लिहाजा मैं तब्दील आबो हवा नज़र के लिए इंग्लिश डिपार्टमेंट चल पड़ा और फिर वहाँ से तुम सब के पास इधर कैंटीन चलाया। बहुत कुछ किया मेरा, मगर ज़ुबान है छोड़कर वहीं छोड़ आते तो ज़्यादा अच्छा होता। हादी ने दांत पीस कर जवाब दिया। नाम क्या है? ज़रहान ने पूछा। सोहा का नाम माजी के दरीचों से निकलकर बागश्त की सूरत उसकी गर्द गूंज उठा तो जरहान एक झटके से सीधा होता अपनी माजी से एक हाथ छुड़ाता हाल में पहुंचा। एक लम्हे के लिए तो उसे समझ ही नहीं आया कि क्या हुआ है, कि ये वो कहाँ है। मगर फिर जूं ही ध्यान कमरे के दरवाजे पर मुसलसल होती दस्तक की तरफ गया तो न सिर्फ ये उसके हवास बहाल हुए, बल्कि फौरन उसे बेशतर उठकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ा। कब से दरवाज़ा खटखटा रही हूँ, क्यों नहीं खोल रहे थे? दरवाज़ा खुलते ही सायरा बेगम ने परेशानी से पूछा, तो वो दरवाज़ा छोड़कर वापस पलटते हुए बोला, आँख लग गई थी मम्मा, इसलिए आवाज़ आई नहीं। इस वक़्त क्यों लेटे थे हुए थे? तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? वो परेशानी से आगे बढ़ते हुए उसकी पेशानी को छूकर पूछने लगी, तो वो उन्हें रिलैक्स करने की गर्ज से उनका हाथ थामकर मुस्कुराते हुए कहने लगा, जी मम्मा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक हो तो फिर यहाँ अकेले क्यों पड़े हो? बेटा नीचे चलो, देखो तो सब ने लॉन्च में कितनी रौनक लगा रखी है, और वैसे भी सोहा की जेवरात तैयार होकर आ गए हैं, ज़रा एक नज़र आके उन्हें भी देख लो। सोहा के नाम पे मुस्कुराते लब फिर से खींच के आंखें भी एक यख लख्त लहू रंग हो गई। बेख्तियार ही वो अपनी कैफियत मम्मा से छुपाने के लिए रुख मोड़ गया। जी मम्मा आप चले, मैं अभी फ्रेश होकर आता हूँ। उनके जाते ही उसने वॉशरूम का रुख किया और कितनी ही देर शॉवर के लेकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश करता रहा। अस्सलाम वालेकुम लॉन्च में दाखिल होकर सब एक पर एक अचंदे निगाह डालकर वो सीधा सोफे पर मामा के साथ बैठी हुई खाला जान के एक आगे जाकर ज़रा सा झुका। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं मेरा बेटा? मैं कब से सायरा से तुम्हारे अब पूछ रही थी, कहाँ थे तुम? खाला जान ने हमेशा की तरह पहले उसकी पेशानी चूमी, फिर उससे अपने पास बिठाते हुए पूछने लगी, मैं बस ज़रा यूँ ही कमरे में था। आप सुनाएं कैसी हैं? जवाब उनके सवाल को टालते हुए वो उनके से हालो हवाल दरियाफ्त करने लगा। सरहान बेटा ये ज़रा जेवर तो देखना, अभी थोड़ी देर पहले बनकर आया है। पास बैठी सायरा बेगम ने यक के बाद दीगे कई सेट उसके सामने खोलकर मेज़ पर रखते हुए उसे मतवज्जा किया, तो वो बेजारी से उनकी तरफ देखने लगा। कैसे हैं? उन्होंने उसकी तरफ ध्यान दिए बगैर हाथ में पकड़ी चूड़ियों को देखते हुए पूछा। हूँ अच्छे हैं। क्या सिर्फ अच्छे हैं? उनके अब के बाकायदा उन्होंने उसे घूरा तो वो चढ़ गया। मामा आप मुझे औरतों की चीज़ों के बारे में क्या पता? अगर औरतों की चीज़ों के बारे में नहीं पता तो मर्दों की चीज़ों के बारे में तो पता है ना। अपनी शॉपिंग कब करनी है तुम्हें? कर लूँगा कल परसों तक। कल परसों नहीं, अभी जाकर इस काम को निपटा कर आओ। और
اور کل پرسوں تک اپنے بابا اور بھائی کے ساتھ مل کر باقی کے کام ضرور ختم کرو سمجھے۔ انہوں نے اس کی کلاس لے ڈالی تو وہ ان کی بات جواب دیے بغیر اٹھ کر پاپا اور انکل کی جانب پڑ گیا۔ حد ہوتی ہے لاپرواہی، اسی کی شادی میں 1.5 ہفتہ رہ گیا اور نواب صاحب کے مزاج ہی نہیں مل رہے۔ وہ فرحان کی بے نیازی پر کھولتے ہوئے بڑبڑا کر بہن کے ہاتھ میں پکڑی مہمانوں کی فہرست کی طرف متوجہ ہوگی۔ اسد کی رپورٹنگ کی وجہ کے نتیجے میں اگلے دن وہ سب دوست سوائے فرحان کے کلاس روم میں موجود تھے، اور وہاں سوہا کو دیکھ کر زندگی میں پہلی مرتبہ تمام دوستوں نے اسد کی بتائی گئی پری کو سراہا تھا اور اسد کی پیٹھ ٹھونکی تھی۔ سوہالی کو دیکھ کر جو وہ شب شدت سے فرحان کا انتظار کرنے لگے، جو پہلا پیریڈ شروع ہو جانے کے باوجود گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب تھا۔ میں کم ان سر نیازی کا لیکچر شروع کیے ابھی 10 منٹ ہی ہوئے تھے کہ کسی کی اجازت لینے پر سوہا سمیت پوری کلاس نے مڑ کر دروازے کی جانب دیکھا، جہاں فرحان افندی اپنی تمام طرح وجوہات اور بے نیازی کے ساتھ سر کے جواب کا منتظر کر تھا۔ اسبات میں جواب ملتے ہی وہ کسی کو بھی خاطر میں لائے بغیر لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے دوستوں کی طرف چل دیا، جبکہ دوسری طرف سوہا کلاس میں استاد کی موجودگی کے باوجود ایک اسٹوڈنٹ کا ایسا تناک اور غرور اکڑ دیکھ کر حیران رہ گئی اور بے اختیار ہی تب کر اپنے ساتھ بیٹھی رانیہ سے بولی، یار کیا اسے اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ کلاس میں موجود سر کو سلام ہی کر لے؟ چھوڑو بھائی، جب سر کو پرواہ نہیں تو تم کیوں اپنا خون جلا رہی ہو؟ ویسے بھی آج اچانک فرحان افندی صاحب کو کلاس میں آتا دیکھ کر سر بیچارے تو ابھی تک شوق کی کیفیت میں ہوں گے۔ رانیہ نے مسکراتے ہوئے آہستگی سے جواب دیا، کیوں؟ کیا یہ فرحان افندی صاحب کہیں کے نواب ہیں جو کلاس میں تشریف کا ٹوکرا نہیں لاتے؟ بورڈ کی طرف دیکھتے ہوئے فرحان افندی کو اس نے چپا کر ادا کیا تو رانیہ اپنی ہنسی چھپانے کے لیے کاپی پر جھک گئی اور پھر خود پر کنٹرول پاتے ہوئے آواز دبا کر بولی، یار یہ برگر فیملی کے لڑکے بگڑے ہوئے نواب ہی تو ہوتے ہیں، اوپر سے اگر شکل صورت بھی اچھی ہو تو پھر تو سمجھو خود کو پرنس ہی سمجھنے لگتے ہیں۔ خود کو سب سے برتر جاننا، پیسے کو بے دریغ اڑانا، دوسروں کو رعب دکھانا اور کلاسز بنک کرنا اور لڑکیوں سے فلرٹ کرنا ان کا پسندیدہ کام ہے، اور چونکہ فرحان افندی بھی رئیس سادے میں، لہٰذا یہ ساری خوبیاں ان میں ہیں، یہ درجہ عدم موجود ہیں، اور مزید یہ ہے کہ سر مجھے گھور رہے ہیں، لہٰذا اب منہ بند کر لو ورنہ خیر نہیں۔ اس سر کے گھورنے پر دونوں کو اپنی بولتی بند کرتے ہوئے پورا دھیان بورڈ کی طرف لگا دیا اور غور سے لیکچر سننے لگی۔ خدا کر کے آدھے گھنٹے کے بعد جب سر نیازی کلاس سے نکلے تو سوہا نے کتاب بند کرتے ہوئے رانیہ کو دیکھا، جو سستی سے کاپی پر لائنز کھینچنے میں مصروف تھی۔ اٹھو محترمہ، جلدی سے چیزیں سمیٹو، مجھے لائبریری جا کر کچھ نوٹس بنانے ہیں۔ تمہاری جان کو قرار ہے کہ نہیں؟ ہر وقت کتابیں چاٹنے سے تمہارا دل نہیں بھرتا؟ نہیں۔ ایک لفظ میں بات ختم کرتے ہوئے وہ بیگ سنبھال کر اٹھ کھڑی ہوئی تو مجبورہ رانیہ کو بھی اس کے تاکید کرنے پڑی، مگر جلد ہی دونوں کا رکنا پڑا کیونکہ فرحان اور اس کا گروپ کچھ اس طرح سے اس کے راستے میں کھڑا تھا کہ باہر نکلنے کا راستہ تقریباً بند ہو گیا تھا۔ گیٹ اسائڈ پلیز، سوہا نے کسی کو بھی مخاطب کیے بغیر کہا اور ایک طرف ہو کر ان سب کا راستہ سے ہٹنے کا انتظار کرنے لگی، مگر جب ان میں سے کسی بھی اس کی بات کو کوئی رسپانس نہیں دیا تو ایسے جیسے وہ اس سے نہیں کسی اور سے مخاطب ہو، تو سوہا کا خون کھول کر رہ گیا اور وہ آگے آتے ہوئے ایک بار پھر ان کے سے مخاطب ہوئی، ایکسکیوز می پلیز، اب میں آپ سب سے کہہ رہی ہوں راستہ چھوڑیں، ہمیں باہر جانا ہے۔ تو جائیں نا، آپ کو یہ خوش فہمی کیوں کر ہے ہوئی کہ ہم نے آپ کو راستہ روکا ہوا ہے؟ فرحان نے کندھے اچکا کر مذاق اڑانے والے انداز میں راستہ چھوڑے گئے راستے کی طرف ہاتھ سے اشارہ کیا، تو سوہا نے کڑے تیوروں سے ایک نظر اس کشادہ رستے پر اور دوسری اسموکنگ کرتے ہوئے فرحان پر ڈالی، جو گفتگو چھوڑ کر زج کرنے والی مسکراہٹ لیے اس گہری نگاہوں سے جانچ رہا تھا، جبکہ باقی چاروں بھی دونوں کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ سنیے مسٹر، میں ان لڑکیوں میں سے نہیں ہوں جو آپ جیسوں کے بارے میں کسی بھی قسم کی کوئی خوش فہمی یا غلط فہمی پالنے میں اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہے، مگر آپ کے انداز سے لگتا ہے کہ آپ کو ایک خوش فہمی لاحق ضرور ہے کہ میں آپ کے کندھے سے کندھا ٹکراتے ہوئے اتنی ذرا سی چھوڑی گئی جگہ سے گزروں گی۔ مجھے آپ جیسے چیپ لوگوں کو ہینڈل کرنا بخوبی آتا ہے۔ ایکسکیوز می سر، ذرا بات سنیں۔ بات کرتے کرتے اچانک فرحان کے پیچھے دیکھ کر سوہا نے ہوا میں ہاتھ لہرا کر کسی کو متوجہ کیا، تو فرحان کی سمیت سب نے فوراً کھلے دروازے کی طرف باہر دیکھا۔ اسی لمحے کا فائدہ اٹھا کر سوہا ڈری سہمی رانیہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے بتیزی سے ان سب کی سائڈ سے نکلتی ہوئی باہر چلی گئی۔ اسے باہر دیکھ کر فرحان کو اس کی ہوشیاری اور اپنی بے ساختگی کی گئی بے وقوفی پر پہلی حیرانی اور پھر ہنسی آ گئی۔ بیوٹی ود برین،
ज़रहान ने लातलगी से दूर जाती सुहा को देखकर सराहा तो वो सब उसकी तारीफ करते हुए क्लास से बाहर निकल गए। सुहा रानी के साथ लाइब्रेरी के सामने वाले लॉन में किताबें फैलाए नोट्स नोट्स बनाने में मसरूफ़ थी। इस मैसेज के अचानक आ जाने वाले डेट ने सबके साथ-साथ उन दोनों के भी हाथ-पाँव फैला दिए थे। तब ही आज सुबह से रानिया भी बगैर कोई एहतजाज किए सोहा के तय किए गए शेड्यूल के ऐन मुताबिक पहली दो इम्पोर्टेंट क्लासेस लेने के बाद उसके साथ लाइब्रेरी से बुक्स इशू करवा के पिछले चंद एक लेक्चर्स के नोट बनाने में मशगूल थी। खामोशी से अपना काम मुकम्मल करते दोनों को काफ़ी देर हो गई जब अचानक रानिया ने खामोशी और मुसलसल काम से बाजार होकर दोनों के दरमियान खुली इकनॉमिक्स की बुक को हाथ मारकर बंद कर दिया। क्या बदतमीजी है ये, सोहा कलम रोक कर उसके घूरने लगी तो रानिया दरख्त के तने से कमर सीधी करती हुई बोली, बदतमीजी ये नहीं बल्कि वो है जो हम दोनों सुबह से तुम्हारे कहने पर कर रहे हैं। गजब, खुदा का क्या रोज महशर की डेट आ गई है जो तुम यूं बगैर कुछ खाए पिए सुबह से बिल्कुल, बल्कि कल से इन किताबों का घर खुआ हो और साथ ही मुझे भी मेरी शराफत का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए घसीट रही हो। ज़रहान लोगों के ग्रुप की तरफ देखो, पूरे 15 दिन बाद आज यूनिवर्सिटी आए हैं और क्लास में आने के बजाय बाहर बरामदे में महफिल जमा कर बैठे हुए थे और एक तुम हो तो वो कि तुम्हें ये आवारा ग्रुप में ही मिला है एडमायर करने को। सुहाने सीधे होते हुए बेजारी से राने की बात करती तो वो उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में मुस्कुराकर देखने लगी। वैसे तुम्हें जरहान से इतनी चिढ़ क्यों है, जबकि वो बेचारा तो पिछले 2.5 माह से तुम्हारे पीछे हकीकतन रोमियो बना हुआ घूम रहा है। एक वो दौर था जब जरहान साहब हर हफ्ते लड़कियां बदलते थे और एक ये वक्त है कि लड़कियां उनकी ही नज़र के मुंतज़िर उनकी राहों में खड़ी हैं, मगर वो किसी को भी नज़र उठाकर देखने के रवादार नहीं है सिवाय तुम्हारे। यार, क्या तुम्हें उस पर तरस नहीं आता? तो तुम्हारा क्या मतलब है मैं हमदर्दी के चक्कर में अपने असूलों से इनहराफ करते हुए उसके साथ उठना बैठना घूमना फिरना शुरू कर दूं और खुद अपने हाथों से उसकी अफेयर की लिस्ट में शामिल बेवकूफ़ों की जात अपना नाम भी दर्ज कर लूं? उससे पहले कि रानियां कुछ कहती उन दोनों के नज़र लाइब्रेरी की सीढ़ी से उतर कर आते जरहान पर पड़ी, मगर उससे पहले कि वो कुछ समझती जरहान उसके करीब पहुंच गया, चूंकि वो आज से पहले यूं डायरेक्ट कभी उनके पास नहीं आता था, लिहाजा दोनों की समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे उससे इस सिचुएशन को हैंडल करे। हेलो, कैसी हैं आप दोनों? उससे पहले कि वो कुछ करती जरहान ने विश करते हुए दोनों का हाल हवाल दे रहे आपके, तो सोहा बेख्तियार सर उठाकर उसे सर्द नज़रों से देखते हुए बोली, हम ठीक हैं बिल्कुल। दैट्स गुड। और पेपर्स की तैयारी कैसी हो रही है? जरहान ने ऐसी खुश मिजाजी से पूछा जैसे उनके दरमियान गहरी दोस्ती हो। वो भी ठीक हो रही है। सोहा ने साहब का अंदाज में जवाब देते हुए उसे ऐसे देखा जैसे किसी कह रही हो और कुछ पिछले दिनों में अपने फ्रेंड्स के साथ नारान एरियस क्या हुआ था, वहाँ से वापसी पर मैं आपके लिए ये छोटा सा गिफ्ट लाया हूँ। जरहान ने नहायत खूबसूरती से पैक किया गिफ्ट उसकी जाने बढ़ाया तो उसकी जरूरत पर सोहा का दिमाग घूम कर रह गया। वो बेख्तियारी अपनी जगह से उठकर खड़ी हुई जरहान की आंखों में आंखें डालकर नहायत सर्द लहजे में बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे लिए कोई तोहफा लाने की? तोहफे के लिए हिम्मत ये नहीं बल्कि खुले दिल की जरूरत होती है और ये तो सब ही जानते हैं कि मेरा दिल कितना खुला है। जवाबन उसके गुस्से की परवाह किए बगैर मुस्कुराते हुए उसे समझाने वाले अंदाज में बोला, मुझे समझाने की बजाय तुम ये समझ लो कि मुझे तुमसे ये या तुम्हारे लाए हुए गिफ्ट से कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं तो मेरे ख्याल में ये बात तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा ज़्यादा बेहतर होगी। अपनी बात के इख्तिताम पे वो उसका ही जवाब सुने बगैर झुक कर अपने बैग उठाने लगी तो जरहान उसे उन्हें उसका बाजू पकड़ते हुए एक झटके से उसे सीधा किया। चंद लम्हे पहले मुस्कुराते लब अब सख्ती से पेंचे हुए थे। तुम्हें मुझसे कोई इंटरेस्ट है या नहीं? उस बात से मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है सोहा अली। मुझे इंटरेस्ट है तो सिर्फ इस बात की कि मैं तुम्हें चाहता हूँ और तुम्हें हासिल करना मेरा अव्वलीन ख्वाहिश बन चुकी है। मुझे इस बात से कोई इंटरेस्ट नहीं कि तुम कौन हो, किस फैमिली से बिलोंग करती हो या तुम्हारी लाइफ में कोई और है या नहीं। लिहाजा मुझसे दूर भागना छोड़ दो क्योंकि तुम अपने हर रास्ते में मुझे पाओगी। एक छठे से उसके बाबू को छोड़ता हुआ वो अपने लंबे लंबे डग पड़ता उसे वहाँ से निकलता चला गया। रात तो रानियाँ जो अब तक महज एक खामोशी तमाशाई बनी खड़ी रही जो अब तक तमाशाई बनी खड़ी रही बेख्तियार सोहा के तरफ बढ़ी और उसका बर्फ़ जैसा ठंडा हाथ अपने कांपते हुए हाथ में लेते हुए पूछने लगी,
آر یو آل رائٹ؟ سوہا یس یس آئی ایم. سوہا نے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے خود کو نارمل کرنے کی بیکار کسی کوشش کی. زرحان نے کہ اس حرکت سے بے اختیار ہی اسے اپنی کمزوری اور اس کی طاقت کا اندازہ اس کی جنونی گرفت اور انداز سے ہو گیا تھا. اس کی جنونی گرفت اور انداز سے سوہا کا سارا اعتماد اور بہادری لمحے میں دھواں بن کر اٹھ گیا تھا. اسے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ زرحان افندی یوں بڑی یونیورسٹی میں اتنے بے خوفی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، مگر اب جب کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے تو نہ چاہتے ہوئے بھی وہ خود کو ہزاروں لوگوں کے درمیان خیر محفوظ تصور کر رہی تھی. تم یہاں بیٹھو اور یہ پانی پیو. رانی ہے اس کے سفید پڑتے چہرے کو پریشانی سے دیکھتے ہوئے اسے نیچے بٹھایا اور پانی کی بوتل تھامائی جو وہ ایک ہی سانس میں خالی کر گئی. میرے خیال میں ہمیں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سے بات کرنی چاہیے تاکہ آئندہ یہ لوفر اپنی اوقات میں رہے. یہ بات بھی اس سے کلیئر ہو جائے گی کہ ہم پر اس کی دھمکیاں کا کوئی اثر نہیں ہے. اسے سنبھلتے دیکھ کر رانی نے زندگی سے میں پہلی بار دل مضبوط کرتے ہوئے کوئی بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا، جسے سن کر سوہا نفی میں سر ہلانے لگی. نہیں یار، ایسے واقعات تو یہاں روز کا معمول ہے. خواہ مخواہ سارے ڈپارٹمنٹ میں ایشو بن جائے گا اور میرا نام ایسے اس کمینے کے نام کے ساتھ لیا جائے گا جو کہ مجھے مر کر بھی منظور نہیں. بہتر یہی ہے کہ ہم اس بات کو یہی ختم کرتے ہیں. ہاں، اگر خدا نخواستہ دوبارہ اس نے کسی قسم کی کوئی بدتمیزی بھی کی تو پھر کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. آخر میں سوہا کا اپنا لہجہ میں مضبوط ہو گیا تو رانیہ نے بھی تائید میں سر ہلانے لگی. ہیلو یار، کیا حال چال ہے؟ سامنے سے آتے ہوئے شخص سے واصف رک کر بڑی درستگی سے برگزر ہوا تو ان تینوں کو ابھی اس کی تقلید میں رکنا پڑا. میں بالکل ٹھیک ٹھاک. تو تم اپنی سناؤ، کہاں غائب ہو گئے تھے؟ آج میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گا. اب تم سیدھے میرے ساتھ آفس چلو. وہاں پہلے پاپا سے ملو اور پھر لنچ بھی میرے ساتھ کرو. مقابل میں بھی پہلے محبت اور پھر دھون سمائی. تو واصف ہنستے ہوئے گویا ہوا، وہ سب تو ٹھیک ہے یار، لیکن میں آج نہیں، انشاءاللہ کل تمہاری طرف میں ضرور چکر لگاؤں گا. آج تو میں ان لوگوں کو یہ ایگزیبیشن دکھانے لایا ہوں. بائے دعوے یہ میری بہن ہے زباریہ. یہ میری کزن ہے سوہا اور یہ اس کی فرینڈ ہے رانیہ، اور یہ ہے میرا بہت عزیز دوست سنان. واصف نے بات کی ختم کر اختتام پر ان سب کا آپس میں تعارف کروایا تو سنان جو اب تک ان کی موجودگی سے بے خبر تھا ان سب کی طرف بڑھا اور یک سے اسے ایسا لگا کہ جیسے دنیا کی گردش ایک لمحے کو رک گئی تھی. اپنے سامنے موجود بلیک دوپٹے کے حالے میں مقید چاند چہرے اسے ہر چیز حاوی پہ ہوتا محسوس ہوا. السلام علیکم، سوری کہ میں واصف سے گلے شکوے میں اس قدر میں ہو گیا کہ آپ سب کو دیکھا ہی نہیں پایا. آئی ہوپ کہ آپ نے مائنڈ نہیں کیا ہوگا. نہیں سنان بھائی، پلیز آپ ہمیں مزید شرمندہ نہ کریں. ہم سب اس بات کو فیل کر رہے ہیں کہ آج اتنے عرصے کے بعد آپ دونوں ملے ہیں اور اب ہماری وجہ سے واصف بھائی باؤنڈ ہو گئے ہیں. زوباریہ نے اب بھی اسے شاید کسی جواب دیا. بھائی بھی کہتے ہیں اور اتنے فارمل انداز میں گفتگو بھی کر رہی میری اور واصف کی بات. اب تم تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم ملتے ہی رہیں گے. سنان نے مان دینے والے انداز میں زباریہ کو جواب دیتے ہوئے آخر میں ان کے نظر سوہا پر ڈالی اور اس کے سراپے کو نگاہوں میں سموتے ہوئے دوبارہ واصف کی طرف موڑا. اوکے یار، میں اب چلتا ہوں، مگر کل لنچ پہ تمہارا انتظار کروں گا ضرور. میں کل 1:30 تک آفس آ جاؤں گا انشاءاللہ. پھر کل ملاقات ہوگی. اس کے ساتھ ہی دونوں نے مصافحہ کیا اور آگے بڑھ گئے. واصف نے 4-5 ملاقاتوں میں سوہا کے بارے میں باتوں میں اتنا تو جان ہی گیا تھا کہ وہ MBA کر رہی ہے اور اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد ہے. مزید کے حال میں ہی اس کی فیملی کراچی شفٹ ہوئی ہے. اس کے والد علی ہاشمی صاحب کی پوسٹنگ کی وجہ سے، جو کہ ایک اعلیٰ درجہ کے گورنمنٹ آفیسر ہے. لیکن واصف سے یہ بات گلوانے کے لیے آیا کہیں سوہا انگیج تو نہیں. سنان کو اس کے سامنے بالآخر اس کے بات کا اقرار کرنا پڑا کہ وہ اسے پہلی نظر میں اچھی لگی تھی اور یہ کہ اس کا ذکر اپنے پیرنٹس سے کرنا چاہتا تھا. واصف کو سنان یہ کسی پہ یقین اور اعتماد پہلے ہی تھا، مگر اب تو وہ اس کی ایمانداری اور سچائی کا بھی مترف ہو گیا تھا. واصف کی طرف سے گرین سگنل ملتے ہی سنان نے گھر میں سب سے پہلے سائرہ بیگم سے مداح بیان کیا اور انہیں بنا کر ہی دم لیا. ساتھ ہی انہیں اس بات پر بھی راضی کر لیا کہ وہ جلد ہی حسن صاحب سے اس کی موضوع پر بات کریں. لہٰذا جب سائرہ بیگم نے حسن صاحب سے تذکرہ کیا تو انہوں نے یہ کہہ کر انہیں مطمئن کر دیا کہ انہیں اس رشتے میں کوئی خامی نظر نہیں آتی، لیکن وہ ایک مرتبہ خود اس موضوع پر سنان سے بات کرنا چاہیں گے. اور وہ 2 دن پہلے بھی جب سنڈے کے رات کو کھانے کے بعد وہ سب لانچ میں کافی پیتے ہوئے ٹی وی دیکھ رہے تھے، حسن صاحب نے سرحان سے مخاطب ہوئے، یار کیا حال ہے تمہارے لیے؟ میں گھر میں ایک کیوٹ سی بہن نہ لے آئے؟ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے پاپا، لیکن آپ اس عمر میں نئے سرے سے اب پاپا بنتے ہوئے کچھ اور نہیں
नहीं लगेंगे। ज़रहान ने शरारत से उनकी तरफ देखते हुए कंधे झुकाकर जवाब दिया। तो हसन साहब चेम कर उसे घूरने लगे। बदमाश, मैं तुम्हारी भाभी यानी सिस्टर इन लॉ की बात कर रहा हूँ, तो फिर क्या ख्याल है, ले आए तुम्हारे लिए एक अदद भाभी? तो मेरे ख्याल में पापा मुझसे ये पूछे कि बजाय आया मुझे भाभी चाहिए या नहीं, आपको पहले भाई से और फिर मामा से जो ये सवाल पूछना है चाहिए कि आया उन्हें बीवी और बहू ही चाहिए या नहीं। दरहान ने उनकी बात सुनकर अब की लापरवाही से बोला। तो हसन साहब सनान की तरफ रुख करते हुए पूछने लगे, हाँ तो बरखुरदार, अब आप अब बताएं कि आपको बेगम चाहिए या नहीं, उन्हें क्योंकि आपकी मम्मा को तो आजकल बहू लाने का बहुत शौक रहा हो रहा है। आखिर में उन्होंने मुस्कुरा के सायरा बेगम की तरफ देखा, तो वो भी हंसकर सनान की तरफ मतवजा हो गई। पापा, अगर आपकी और मम्मा की यही ख्वाहिश है तो फिर कैसी आपकी बात टाल सकता हूँ। सनान ने पालों पर हाथ फेरते हुए सियासतदानों वाला बयान दिया। तो फरमा बरदारी के इस अजीम मुजाहरे पर हसन साहब कहकर लगाकर बेख्तियार थे। वेल डन माय सन, ये नहीं कि हमारे कंधे बंदूक रखकर खूब खूब अपना आलू सीधा सीधा किया जा रहा है। प्लीज़ पापा, मजाक की एक तरफ, अब बताएं ना, आपको कोई एतराज़ तो नहीं है? सनान बेकरारी से अपनी जगह से उठकर उनके घुटने पर हाथ रखते हुए नीचे बैठ गया। तो हसन साहब उसके हाथ को शफकत से थपथपाते हुए बोले, नहीं बेटा, तुम पर और तुम्हारी पसंद पर पूरा भरोसा है। फिर मैं इस वासिफ को भी तुम्हारे दोस्त की हैसियत से जानता हूँ, अच्छा लड़का है और यकीनन उसकी फैमिली भी अच्छी होगी। थैंक्स अ लॉट पापा, आपने मुझ पर एतमाद करके मेरा ईमान बढ़ा दिया। अच्छा तो फिर आप, अब मैं वासिफ को क्या कहूँ? आखिर में सर गुजाते हुए बेचैनी से पूछ बैठा। तो सारा बेगम उसके सर पर चपत लगाते हुए बोली, हसन देख रहे हैं आप इस गुन्ने की बेताबी को। वैसे मेरे ख्याल में इस जुमे को चलते हैं अली साहब के। हाँ, क्या ख्याल है आपका? ठीक है, जैसे तुम मुनासिब समझो। हाँ भाई जरहान, क्या क्या तुम क्या कहते हो? फिर जुमा ठीक है रहेगा ना? उन्होंने कसदन मुसलसल खामोश बैठे जरहान को भी गुफ्तगू में शामिल करना चाहा। तो वो टीवी स्क्रीन से नजर हटाने हुए बेनियाजी से बोला, जैसे आप सब बेहतर समझे, मुझे तो कोई इतराज़ नहीं। एक्सक्यूज़ मी प्लीज़, मोबाइल की अभी पर वो बात अधूरी छोड़कर बाहर निकल गया। तो उसकी अंदाज पर सारा बेगम हसन साहब को देख कर रह गई। चूँकि वासिफ अली पहले ही सोहाग के वालिदैन से सराहना का जिक्र कर चुका था, लिहाजा अली साहब अब क्या कह रहे, हसन साहब और सायरा बेगम के बेहद बेजाराई की गई। उन्हें अभी तक इतने सादा पुरखलूस और रुख रखवा वाले अली हाशिम और समीना बेगम से मिलकर बहुत खुशी हुई। सोहा को देखकर तो दोनों के मुंह से बेख्तियार माशाल्लाह निकल गया। दूसरी दूसरी तरफ सनान से मुलाकात करके सोहा के वालिदैन को वासिफ की हर तारीफ कम लगी। दोनों ख़ानदान एक दूसरे के मिलकर नहायत खुशी और मुतमईन थे। लिहाजा सोच विचार की रस्म को महज बांधते हुए अली साहब ने एक हफ्ते के अंदर ही हसन साहब को हाँ कर दी। असरान को उसकी किस्मत और सोहा को ज़िंदगी में आने वाली इस अचानक और खुशगवार तब्दीली पर यकीन नहीं आ रहा था। सोहा ने अपनी ज़िंदगी का ये अहम फैसला वैसे अपने मामा पापा अम्मी अब्बा पर छोड़ा रखा था, लेकिन हम वह वक्त लम्हों पर मुस्कुराहट लिए वजह से सनान को देखकर तो जैसे उसके फासले और अपने नसीब पर फ़ख्र होने लगा था। हर कोई उस रिश्ते के तय हो जाने पर खुश थे, हत्ता कि जब हर जरहान भी बात पक्की हुए जाने की खबर मिली तो उसने अभी ज़िंदगी में पहली बार भाई के गले लगते हुए उसे मुबारकबाद दी। चूँकि पिछला पूरा हफ्ता वो लाहौर अपने कज़न के पास गुजार कर आया था, लिहाजा उस बात से कतई बेखबर था कि सनान की बात कहाँ और किसकी ठहरी है, और कुछ इन दोनों के दरमियान मौजूद तलातलकी और कुछ उसके घर की फितरी बेनियाजी के वापस आने के बाद भी उसने न जानने की कोशिश की, ना कि उसने उसके होने वाली भाभी कौन है। वैसे भी उनकी सोचों पे तो उन दिनों एक ही हस्ती का तसल्लुत था। ज़ोहक से महज एक हफ्ते की जुदाई ने सरहान पर यह हकीकत ज़रूर शोन कर दी थी कि आयां कर दी थी कि इस बार हकीकतन उसकी दिल की लगी बन गई है। कोई लम्हा ऐसा ना था कि जब सोहा के ख्याल का उसने खुद से दूर पाया हो। उसकी नफ़रत, सनमहरी और बेगानगी के बावजूद कोई रात ऐसी ना थी कि जब ज़रहान अफ़ंदी की सोचों में आसमान पर उसका एहसास तारा बनकर ना चमका हो। उसे खुद अपनी हकीकत पर हैरत होती थी कि कैफ़ियत पर हैरत होती थी कि उस जैसे बंदे को कैसे मोहब्बत जैसा रोक लग गया। वो भी एक ऐसी लड़की से उससे बात करना तो दूर, उसकी तरफ देखना भी गवारा नहीं करती, जिसके पीछे वो अपने तमाम असूलों को भुलाकर गुज़िश्ता 4 माह से दीवाना बना फिर रहा था। ये नहीं था कि उसे कभी कोई हसीन चेहरा ना दिखा था। उसका तो अपना जो वजूद सीना उसे सरहद तारी कर देता था, मगर सोहा की ज़ात में ऐसे कौन-सी कशिश थी, ऐसे कौन-सी बात थी जो ऐसे सैर कर गई। ये खुद ज़रहान भी नहीं जानता था। बहरहाल अपने बेकली, बेकरारी और बेचैनी और सोहा की बेनियाज़ी और सरमहरी को देखते हुए उसने आफ़ात से ये फ़ैसला कर लिया कि अपने तौर पर सोहा के बारे में तमाम मालूमात इकट्ठी करके जल्दी से उसके हाँ मम्मा-पापा भिजवाएगा। और रह गई उससे उसकी नाराज़गी, तो उसे अपनी मोहब्बत पर इतना भरोसा तो था कि वो रूठी हुई सोहा को अब भी ना सिर्फ मिला लेगा, उसे अपना आप हमेशा हमेशा के लिए मनवा भी लेगा।
اور جب سے سنان کی بات طے ہوئی تو اسے ماما پاپا سے اپنی بات کرنا اور منوانا بھی آسان لگنے لگا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا اس کے راستے کی ہر مشکل قدرت خود بخود دور کر دی ہے، اور اس خیال نے اس کے اندر نہ صرف ایک نئی توانائی بھر دی تھا بلکہ مزاج پر بھی خوشگوار اثر ڈالا تھا۔ زرحان اپنے پورے گروپ کے ساتھ کلاس میں داخل ہوا تو نظر سیدھی اس صفحہ پر پڑی تو خلاف عادت مسکرانے کے بجائے ہنس رہی تھی اور بڑے مکر انداز میں ارد گرد کھڑی لڑکیوں کے سوالوں کا جواب بھی دے رہی تھی، جنہوں نے اس کے گرد جم گھٹا لگا رکھا تھا۔ گلاب جامن کھاتے ہوئے مسلسل بول بول کر خالی کلاس میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا تھا۔ ایکسکیوز میں مس شفق، یہ مٹھائی کے سلسلے میں کھائی جا رہی ہے اور وہ بھی اکیلے کے لیے؟ اسد نے بالکل باہر نکلتی شفق کو روک کر پوچھا۔ جناب یہ سوہا کے بعد پکی ہو جانے کی مٹھائی ہے اور اکیلے کے لیے اس لیے کھائی جا رہی ہے کیا کیونکہ اس نے صرف کلاس کی لڑکیوں کو ٹریٹ دی ہے؟ شفق کے جواب پر ان سب دوستوں نے بے اختیار ایک نظر سوہا کی ہنسی پر سرخ پڑتے چہرے پر پڑی، دوسری سناٹے کی کیفیت پر کھڑے زرحان پر ڈالی، جو سختی سے لب پھینچے یک ٹک سوہا کو دیکھے جا رہا تھا، جس نے مسکراتے ہوئے مٹھائی کا ڈبہ پاس کھڑی رخسانہ کی طرف بڑھایا تھا۔ جب چند لمحے اسے دیکھنے کے بعد وہ ایک جھٹکے سے مرا اور لمبے لمبے ڈگ پھرتا کلاس سے نکل گیا۔ وہ سب بھی تیزی سے اس کے پیچھے لپ گئے، جہاں وہ پلر کے پاس کھڑا خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا۔ خاموشی سے چاروں دوستوں کے اس کے قریب جا کے کھڑے ہو کے اسے چھیڑنے سے انہوں نے قصداً اعتراض کیا تھا، کیونکہ یونیورسٹی آف ہونے میں صرف آدھا گھنٹہ رہ گیا اور کافی اسٹوڈنٹس فارغ ہو کر کلاس سے باہر کاریڈور میں کھڑے ہوئے تھے اور ہنستے مسکراتے خوش گپیں کرتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ایسے میں اس کا چھیڑنا خطرے سے باہر خالی نہ تھا۔ سودا سب کو صبر سے رش کم ہونے کا انتظار کرتے ہوئے کبھی ایک دوسرے کو تو کبھی زرحان کو دیکھنے لگتی، جو وہاں ہوتے ہوئے بھی وہاں موجود نہ تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب کا اسٹوڈنٹ ہی کاریڈور میں رہ گئے، سوہا اچھی طرح دوپٹہ لپیٹتے ہوئے رانے کے ساتھ باہر نکلی اور یونیورسٹی آف ہونے پر ہمیشہ رش کم ہو جانے کے بعد ہی کلاس سے نکلتی، تاکہ آرام سے بغیر کسی بدتمیزی اور بےہودگی کے ڈپارٹمنٹ سے باہر نکل جا سکے۔ ابھی وہ اپنے دھیان میں رانے سے باتیں کرتے ہوئے چلی جا رہی تھی کہ اچانک زرحان اس کے سامنے کھڑا۔ یہ کیا بےہودگی ہے؟ سہانا نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے غصے سے پوچھا۔ اگر خود کو بروقت نہ سنبھال دے سیدھے اس کے سینے سے جا ٹکرا دی۔ کیا تمہاری بات طے ہو گئی ہے؟ زرحان نے اس کے غصے کی پرواہ کیے بغیر سرخ آنکھیں اس کی چہرے پہ گاڑتے ہوئے ایک غیر متوقع سوال کیا تو سوہا کی سیاہ پیشانی کے بل پڑ گئے۔ I think it's none of your business، پھنکارتے ہوئے جواب دے کر وہ جو ہی ایک سائڈ سے آگے بڑھنے لگی تو زرحان نے تیزی سے اس کا بازو اپنی گرفت میں لے لیا، ایک جھٹکے سے اسے اپنے مقابل کرتے ہوئے دھیمے لہجے میں گرایا۔ سوہاری، تمہارا ہر معاملہ میرا بزنس ہے، تمہیں میں نے پہلی بھی وارن کیا تھا کہ مجھ سے دور جانے کے بارے میں سوچنا چھوڑ دو، مگر اس کے باوجود تم نے وہی کیا، وہ یہ سوچے بغیر کہ تمہاری اس حرکت کے نتیجے میں تمہاری طرف بڑھنے والوں کو میں جان سے بھی مار سکتا ہوں۔ تم ایسا کچھ نہیں کر سکتی۔ سوہا نے اپنے بازو چھڑاتے ہوئے بہادر سے اس کے بات کو جھٹلایا تو زرحان مزید بھڑک کر اٹھا، ہاتھ بازو کے بجائے شانوں پر آگے ٹھہرے اور اگلے ہی لمحے وہ اسے جھنجھوڑتے ہوئے چلایا۔ میں کیا کر سکتا ہوں اور کیا نہیں، اس بات کا تو تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتی، لہٰذا بہتر اسی میں ہے کہ جس کسی سے بھی تمہاری بات پکی ہوئی ہے اسے عزت سے اپنے گھر سے چلتا کرو، کیونکہ یہ بات تو طے ہے کہ ایک دلہن تو تم زرحان افندی کی ہی بنو گی، چاہے 10 سال بعد ہی صحیح۔ اس جھٹکے سے اسے آزاد کرتا وہ پلٹ کر کاریڈور سے اپنے دوستوں کے ساتھ باہر نکلتا چلا گیا اور سوہا آنسو بھری آنکھوں سے رانیہ کو دیکھ کر مڑی۔ رانیہ اب کیا ہو گیا؟ کچھ نہیں ہوگا، تم ہمت سے کام لو اور اس وقت تو یہاں سے نکلنے کی کرو۔ رانیہ نے ہراساں نظروں سے چاروں طرف دیکھتے ہوئے سوہا کی ہمت باندھی، جبکہ خود اس کی ٹانگوں مارے خوف کے اب تک کانپ رہی تھی۔ سوہا نے پہچان ہوتے پورے سے آنسو صاف کیے اور دونوں تیزی قدموں سے باہر جانے بڑھنے لگی۔ گھر پہنچتے ہی سوہا نے لاؤنج میں ہی بیگ اور دوپٹہ ایک طرف پھینکا اور خود صوفے پر گرسی گئی تو کچن سے نکلتی شمینہ بیگم بے اختیار سوہا کے کیا ہوا میری جان کہتی تیز سے اس کی جانب۔ سوہا بیٹا کیا ہوا ہے؟ کچھ تو بولے۔ میری جان میری تو جان نکل رہی ہے بیٹا۔ ان کے سینے سے لگتے ہوئے پھوٹ کر رو پڑی تھی تو پریشانی سے شمینہ بیگم کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ سوہا خدا کے واسطے کچھ تو بتاؤ ورنہ میرا دل بند ہو جائے گا۔ اب کہ وہ خود نے ڈھال سے انداز سے اس کو خود سے الگ کرتے ہوئے بولی تو یہ سوچ کر کہیں ان کا بلڈ پریشر شوٹ نہ ہو جائے، وہ خود کو سنبھال کر سیدھی اٹھو بیٹھی اور ایک نظر ان کی پریشانی پر سفید چہرے پر پڑتے ڈالی۔ بے اختیار ہے وہ اپنا ارادہ بدل گئی۔ کچھ نہیں اماں، بس وہ آج چھٹی کے وقت اچانک میرا بی پی لو ہو گیا، میں یوں ہی گھبرا گئی اور آپ کو دیکھ کر پتہ نہیں کیا ہوا، مجھے بہت سا رونا آ گیا، اتنا کہ میں خود کو کنٹرول نہ کر سکی۔ اسے سر ان کے کندھے پر رکھ دیا تو شمینہ بیگم نے اسے خود سے لپٹا لیا۔ تمہارے رونے نے تو میری جان نکال دی تھی سوہا، کتنا کہتی ہوں کہ صبح ڈھنگ سے ناشتہ کر کے جایا کرو، آج ہو گئی نا طبیعت خراب، اب ہمت کر کے اٹھو اور اٹھو کر کھانا
کھا کر کچھ دیر آرام کر لو تاکہ پھر شام تک فریش ہو سکو، کیونکہ شام میں کوئی آ رہا ہے کیا؟ کیوں شام میں کوئی آ رہا ہے؟ نہیں آتا، نہیں تو کوئی نہیں رہا، لیکن ہمیں جانا ہے ڈنر پہ۔ صبح سائرہ بہن کا فون آیا تھا، انہوں نے ہم سب کو آج رات کے کھانے پر انوائٹ کیا ہے اور تمہیں ساتھ لانے کی خاص تاکید کی ہے۔ انہوں نے پیار سے اس کے بال سنوارے اور تو ایک گہری سانس لیے کر سر اس بات میں سر ہلا گئی۔ سوہا چونکہ آج پہلی بار اپنے ہونے والے سسرال جا کر رہی تھی، لہٰذا اس کی گھبراہٹ ایک فطری سی بات تھی۔ تھوڑی دیر کی نیند اور کچھ اسی نئی افطار نے دوپہر والے واقعے کا اثر خاصا کم کر دیا تھا۔ ویسے بھی دل میں اس بات کا پکا ارادہ کر چکی تھی کہ آج وہاں سے واپسی پر سونے سے پہلے وہ ضرور اس بات کا ذکر بابا سے کرے گی۔ تیاری کے دوران جو ہی زرحان کی بات یاد آئی، وہ بے اختیار اپنی جگہ کام کر رہ گئی، لیکن اگلے ہی پل ذہن کو جھٹکتے ہوئے اسے ایک نظر پھر سے آئینے میں اپنے سراپے پر ڈالی۔ بیبی پنک سوٹ اور لائٹ سے میک اپ میں اس کی یار رنگت دمک رہی تھی۔ لمحے سیاہ گھنے بالوں کی ڈھیلی سی چوٹ اور روبی کی سیٹ میں اس کی خوش شخصیت کو چار چاند لگا دیے تھے۔ بڑی بڑی سیاہ آنکھوں نے اسے اپنا تاکیدی جائزہ لیتی وہ پلٹی اور میرون حسن ویلا کے پہنچ میں جو ہے ان کی گاڑی رکی تو ڈرائنگ روم کا دروازہ کھل کر حسن صاحب اور بیگ حسن پناہ سنان کے ان کے استقبال کو آگے بڑھے اور بہت پرتاپ انداز میں ایک دوسرے سے گلے ملتے ہوئے حال و حوال کرتے اندر کی جانب بڑھنے لگے۔ سوہا کا ہاتھ مسلسل تو سائرہ بیگم کے ہاتھ میں تھا، جبکہ دوسری طرف ان کی اتنی محبت سے سنان کی شوق نگاہوں کی تپش سے بہت خاصی کنفیوز ہو رہی تھی۔ مگر جب تھوڑی ہی دیر میں بعد گفتگو اور کمرے کا ماحول دونوں ہی خاصی سے بے تکلف ہو گئے، سنان بھی موبائل بجنے پر اٹھ کر باہر نکل گیا تو وہ خود کو تھوڑا ریلیکس محسوس کرتے ہوئے نظریں اٹھا کر ڈرائنگ روم کے شاندار انٹیریئر کا جائزہ لینے لگی۔ دفتر کمرے میں السلام علیکم کی آواز گونجنے پر جو ہی اس نے پلٹ کر پاپا سے مسافہ کرتے ہوئے شخص کو دیکھا، اسے لگا جیسے دنیا گھوم گئی ہو، کمرے کی چھت اس کے سر پر آگے پڑی ہو، دل کسی گہری کھائی میں نیچے آ جاتا محسوس ہوا۔ آنے والا جب اب تک اس کی طرف متوجہ نہ ہوا تھا، مگر وہ جو ہی وہ امی ابا کی طرف فارغ ہوا، آنٹی نے اس کے اپنی طرف بلاتے ہوئے سوہا کے مقابل لا کھڑا کیا۔ زرحان، یہ ہے تمہاری ہونے والی بھابھی سوہا، اور سوہا بیٹے یہ ہے تمہارا اکلوتا دیور زرحان۔ سوہا نے ڈرتے نظر اٹھائی تو زرحان کو اسی شوق کے عالم میں پایا جس کے چند لمحے پہلے وہ دوچار تھی۔ سائرہ بیگم سوہا کو زرحان کی گزشتہ دنوں کی مصروفیات اور غیر موجودگی کی وجہ سے بتا رہی تھی، جبکہ اسے تو صرف ان کے ہونٹ ہلتے نظر آ رہے تھے اور دماغ میں تو زرحان کی صبح والی دھمکیں گونج رہی تھیں۔ دوسری طرف زرحان کے کانٹوں بدن میں لہو نہیں والی کیفیت تھی، اسے تقدیر کی اس چال پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سوہا اس کے آنگن میں اترے گی، مگر اس حیثیت سے تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ قسمت نے بے خبری اس کا دوسری طرف زرحان کے کانٹوں تو بدن میں لہو نہ ہی ہونے والی کیفیت تھی، اس تقدیر کی اس چال پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سوہا اس کے آنگن میں اترے گی، مگر اس حیثیت سے تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ قسمت نے بے خبری میں اس کا پروار کیا کر کے اس کے ارادوں کو کچھ اس طرح سے توڑا تھا کہ وہ مکمل طور پر بے بس ہو کر رہ جائے۔ اس کی کہی ہر ایک بات جھوٹی پڑ گئی تھی اور وہ اب چاہتا تھا ہوئے بھی سوہا کی زندگی میں آنے والے شخص کو مارنا تو دور کی بات ہے، اسے چھو بھی نہیں سکتا تھا۔ زرحان بیٹا کیا ہوا ہے؟ اپنی بات کے اختتام پر سائرہ بیگم زرحان کی جانب متوجہ ہوئیں تو اسے بت پنے دیکھ کر بے اختیار آواز دے ڈالی۔ وہ چونک کر ان کی طرف متوجہ ہوا اور ان کے کیا ہوا کا نظر انداز کرتا ایک گہری سانس لیتا ہوا بولا، السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہوں۔ کیسی لگی تمہیں اپنی بھابھی؟ سائرہ بیگم نے مسکرا کر پوچھا تو جواب خود کو کافی حد تک سنبھال چکا تھا، اس کی نظریں گھاڑتے ہوئے بولا، بہت اچھی اور ینگ، بلکہ پہلے مجھے تو یہ کہیں سے بھی اپنی بھابھی نہیں لگ رہی۔ لفظ بھابھی پر زور دیتے ہوئے بعد میں مکمل کی گئی تو سوہا بے اختیار جھلکی پلکیں اٹھا کر اسے دیکھ رہی تھی، جبکہ سائرہ بیگم سادگی سے ہنستی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید اس کے حساب کا امتحان لیتا، حسن کے بلانے پر وہ ان کے پاس جا بیٹھا۔ بظاہر تو وہ پاپا کے ساتھ ان کی گفتگو میں شریک تھا، مگر سوہا کو اپنا وجود مسلسل کسی کی نظروں کے سار میں محسوس ہو رہا تھا۔ ذہن الگ مختلف سوچوں کی جگہ میں بن گیا تھا۔ سارے سپنے، سارے خواب جو کہ اس نے عرصے میں دیکھ ڈالے تھے، ٹوٹتے ہوئے لگ رہے تھے۔ سارے خوبصورت باتیں اور فیلنگز دھواں بن کر اڑ گئی تھیں۔ یاد رہ گیا تو صرف اتنا کہ اب کیا ہوگا، زندگی کیسے گزارے گی، وہ کیا کرے گی اور کہاں جائے گی۔ یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ زرحان کے ساتھ ایسا مضبوط رشتہ جڑ جائے گا۔ وہ اپنی سوچوں میں اتنی گم تھی کہ سنان واپسی کا بھی اسے احساس نہیں ہوا۔ وہ تو جب کھانے کے دوران سمیرہ بیگم نے موقع ملنے سے اسے ٹوکا تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا، اور پھر اس کے بعد سے گھر واپسی تک اس نے نہ صرف خود پر کافی حد تک قابو پایا، بلکہ تمام سوچوں کو بھی کچھ دیر کے لیے ذہن سے جھٹک ڈالا۔ اور یہ تھا آج کے ناول کا فرسٹ پارٹ کا۔ ہم اس کا ناول کا سیکنڈ پارٹ اور لاسٹ پارٹ پڑھیں گے۔ کیسا لگا
लगा आप सबको ये नॉवल, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपसे जो मुलाकात हुई कल एक न्यू नॉवल से, इस नॉवल के सेकंड पार्ट से। अल्लाह हाफ़िज़। जिस समय को मेरा चैनल लाइक करना, सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। अल्लाह हाफ़िज़।